सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, 1 करोड़ रुपया, जी हाँ, अभी मैं एक मौलाना साहब हैं, आप जब आवाज़ सुनेंगे आपको पता चल जाएगा कौन से मौलाना साहब हैं। और राना अब्दुल रज़ाक साहब से पूछेंगे जनाब ये मौलाना साहब सच बोल रहे हैं। और जो सोशल मीडिया पे तस्वीर लगी हुई है उस पे लिखा हुआ है तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के हीरो। सुनते हैं पहले ये। जी जी। मिर्जाइयों ने कहा बाबा ये जो करारदाद पेश करने लगा इसमें तरमीम कर दे। ये लिख के जो मिर्जे को नबी मानता है वो काफिर है, जो उसको अपना मुजद्दिद पेशवा मानता है वो काफिर नहीं। ये 1 करोड़ रुपया ले ले। नूरानी साहब ने फरमाया आप तो देर से आए बाजार, मैं तो पहले मेरा सौदा हो चुका। और मिर्जाई कहने लगे किसी ज्यादा देता है। एक गल याद रखना, आज लोग चाह दी प्याली थी ईमान बेच दे दिन, नामूस रिसालत होते गद्दारी कर जाते। उस जमाने च रावलपिंडी तो लाहौर का किराया 14 रुपए सी। नूरानी साहब अद्धा कराची खरीद सकते सन, लेकिन मिर्जाइया नु फरमाओ मेरा तो सौदा पहले हो चुका। मिर्जाई कहने लगे किसी ज्यादा पैसे देते, फरमाओ कमीने हो मेरा सौदा बाजार मुस्तफा में हो चुका। अभी राना अब्दुल रज़ाक साहब हमारे साथ है, उनसे पूछते हैं क्या कहेंगे। जी राना साहब, अच्छा नाज़रीन, उलमा आज के दौर में आप देखते हैं कि कहीं भी निकाह हो, कोई जनाजा हो, बगैर पैसे के चलते ही नहीं है। राना साहब 1 करोड़ रुपया बताया जा रहा है जनाब, उस वक्त ऑफर की गई, मुझे समझ नहीं आई। वैसे तो मैंने पहली दफा ये बात सुनी, आपने पहले सुनी है कभी? कभी नहीं सुनी। ये नया झूठ गढ़ा गया है। इनका किरदार बिल्कुल झूठा है, बेबुनियाद है और ना इनके पास कोई सबूत है। ये माइट इज राइट पे चल रहे हैं, इनके पास कुछ भी नहीं है। ये अगर खरीदना हो तो ये तो इनकी तो कीमत ही नहीं है। ये ऐसे लोग हैं, बेकार लोग हैं ये सारे उलमाए सू। ये बड़ी जबरदस्त आपने बात की कि इनकी अगर खरीदना हो तो कीमत ही कोई नहीं। तो आज के दौर में आप देखते हैं ये अपने बड़ों की मिसाल देते हैं, तो जब बड़ों की मिसाल दी जाती है तो ज़ाहिर है देखा जाता है कि उनके बच्चों ने, उनकी नस्ल ने या उनके जो भी मानने वाले उन्होंने क्या तरक्की की है। तो ये जो उलमा हैं इन्होंने तो पूरे मुल्क में फसाद पैदा किया हुआ है, हर जगह बिकते हैं, बोली लगती है, ये फजल मान है, इसके ऊपर किसी को इतमाद नहीं। तो ये किस बेस पे इस तरह के दावे करते हैं? ये उलमाए सू इस कदर बदनाम और बदकिरदारी इनकी हो चुकी है आम के इनका महल्ले का जो नंबरदार होता है ना गांव का, वो भी इनकी कसम नहीं देता। और इतने ये बदकिरदार हैं झूठ बोलने में, जना में, शराब में या बाकी कामों में या लूटी कामों में, इनका तो सत्यानाश हो चुका है। इन लोगों ने पाकिस्तान को बदनाम कर दिया है, इस्लाम को बदनाम कर दिया है और पाकिस्तान और इस्लाम मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहा सारी दुनिया में। जहाँ पाकिस्तान का पासपोर्ट ले जाए वही इमिग्रेशन खड़ी हो जाती है। फिर ये क्या होगा, ये 2 नंबर होगा बंदा वगैरह वगैरह। हमारा तो इमेज इन लोगों ने तबाह किया है, मदरसे का इमेज इन्होंने तबाह किया है, मस्जिद का इमेज इन्होंने तबाह किया है। जवान औरतों के जिन निकालने के लिए ये तैयार रहते हैं, पैसे के लिए ये हर वक्त तैयार रहते हैं। ये जमात अहमदिया इनको क्या खरीदेगी, हमें इनसे क्या खरीदना है? किसी घटिया चीज को खरीदने के लिए कोई पैसा खर्च करता है? ये तो घटिया चीज है सारी दुनिया की। अच्छा राना साहब, रोजाना सोशल मीडिया पे आप भी काफी एक्टिव है, मैं भी देखता रहता हूँ। कभी कोई बयान आता है, कभी कोई, हर जगह पे फितना फसाद फैलाने की कोशिश की जा रही है। क्या मैसेज दिया जा रहा है? जिस तरह अभी आपने कहा कि इस्लाम को बदनाम किया जा रहा है, तो इस तरह तो ये कोई तबलीग तो नहीं कर रहे इस्लाम की? ये इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं, तबलीग तो जमात अहमदिया कर रही है। जो इनको तकलीफ है कि वो आगे जा रहे हैं, उनको लोग वेलकम कर रहे हैं। दुनिया उन्हीं को इस्लाम समझ रही है और हमें समझती नहीं। हमने पगड़ियां भी पहनी हुई हैं, दाढ़ियां भी रखी हुई हैं, हम मदरसे भी चला रहे हैं। हमें कोई नहीं इस्लाम का सर चश्मा दुनिया समझती। इन लोगों पर पाबंदियां लगी हुई हैं, बाहर के मुल्कों में ये जा नहीं सकते, इनको वीजे नहीं मिलते इनकी हरकत की वजह से। तो ये सारी दुनिया को पता है। मैं कोई इल्जाम तो नहीं लगा रहा है, आप तजिया कर लें, सारी दुनिया से रिकॉर्ड ले लें इनके हालात क्या हैं। कोई मौलवी कुछ कर रहा है, कोई मौलवी कुछ कर रहा है, और कोई नाच रहा है, कोई गा रहा है, कोई लवातत कर रहा है,
کوئی فتوے بیچ رہا ہے، کوئی جن کار رہا ہے، یہ کام ہے ان کے، یہ پیسوں کے چکر میں ہی رہتے ہیں ہر وقت۔ ہمیں کیا ضرورت ہے ان کو پیسے دینے کی، ان کی تو قیمت ہی کوئی نہیں۔ جمعرات کی روٹیاں کھانے والے ہیں، ان کو 8-8 دن تو روٹی نہیں ملتی تھی، جمعرات کو ملتی تھی۔ اب یہ آ گیا فحاشی کا دور خرابی آ گیا، اب انہوں نے اپنی پیٹ کا چکر چلایا ہوا ہے۔ صاحب آپ کے خیال میں یہ جو علماء ہیں یہ پاکستان کو ٹھیک کر سکتے ہیں موجودہ جو حالات بنے ہوئے ہیں؟ پاکستان نہ انہوں نے بنایا ہے، نہ یہ پاکستان کے حامی ہیں۔ یہ قائد اعظم کو کافر اعظم کہتے تھے اور اس کے خلاف انہوں نے فتوے دیے ہیں۔ پاکستان جب بنا ہے 1947 میں، جب پاکستان کے لیے الیکشن ہوا ہے، انہوں نے کوئی ووٹ پاکستان کو نہیں دیا، کانگریس کو ووٹ دیے ہیں۔ یہ نہرو کے جوتے اٹھا کر اسے سلام کرتے تھے۔ آپ تاریخ پاکستان پڑھیں، کسی مسلمان جماعت نے جماعت احمدیہ کے سوا مسلم لیگ کی حمایت نہیں کی۔ تاریخ پڑھیں، تاریخ میں پتہ چلتا ہے ان کا۔ یہ مدنی، یہ نیازی اور یہ سارے جو تھے، یہ مفتی محمود، سارے پاکستان کے مخالف تھے، جو آج مامے بنے بیٹھے ہیں پاکستان کے۔ مگر ان کے جو بچے ہیں وہ تو ایسے وہاں پہ حکومت کر رہے ہیں جیسے بڑی قربانی دے کے انہوں نے بھی پاکستان حاصل کیا۔ بالکل کوئی نہیں دیے۔ یہ سرخ فوج رہنما سرحدی گاندھی غفار خان بھی مخالف تھا، یہ جمیعت علماء ہند بھی مخالف تھی، ابوالکلام آزاد، یہ حسین احمد مدنی، عبدالستار نیازی اور یہ عطاءاللہ شاہ بخاری، یہ سارے پاکستان کے مخالف تھے۔ صاحب ختم نبوت کے نام پہ آج کل لوگوں کو سمجھ ابھی تک نہیں آ رہی کہ ہمارا راستہ کون سا ہے، اور اس کے سامنے لوگوں کو اس لیے سمجھ نہیں آ رہی، یہ مائٹ از رائٹ کر رہے ہیں۔ ختم نبوت ختم ہو گئی ہے۔ وہ عیسیٰ علیہ السلام نے جو آنا ہے وہ ماما لگتا ہے تمہارا؟ ختم نبوت ہوگی تو ختم ہو گئی۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام کدھر سے آ رہے ہیں؟ یہ خود جھوٹ بول رہے ہیں، نہیں، عام پبلک کو ان کا نفی ہو رہا ہے ان کے بہت دعوے کا۔ میرا سوال یہ تھا کہ عام پبلک کو اس کا پتہ ہے، جو عام لوگ ہیں؟ عام پبلک کو جس کو سمجھ آ جاتی ہے وہ احمدی ہو جاتا ہے، جماعت احمدیہ کے ساتھ آ کے مل جاتا ہے۔ ان کا جھوٹ جس پر ظاہر ہو جاتا ہے وہ احمدی ہو جاتا ہے۔ یہی ان کو تکلیف ہے۔ کیوں کہ وہ قرآن پر پابندی لگائی ہے، نماز پڑھنے پر پابندی لگائی ہے، گھر میں نماز پڑھنے پر بھی پابندی لگائی ہے، کتابوں پر لگائی ہے۔ میدان میں آئے، مناظرہ کریں نا ٹی وی پر ان کے ساتھ۔ اچھا، یہ بڑی ایک اہم بات آپ نے کی کہ ایک طرف ایک فرقے کے اوپر پابندی لگائی جاتی ہے، دوسری طرف اس کے خلاف قوانین بنائے جاتے ہیں۔ سپریم کورٹ میں اتنا دباؤ انہوں نے ڈالا سپریم کورٹ پہ کہ انہوں نے کہا جی ہمارے سے غلطی ہو گئی ہے، تو کون دے گا انصاف پاکستان میں؟ اور سپریم کورٹ کو کیا ضرورت ہے جی؟ 2 کروڑ اس کی گردن کا انہوں نے قیمت رکھ دی، وہ اس کو مار دے، کوئی اس کے بچوں کو مار دے۔ دیکھیں نا، جب تالاب میں رہنا ہو تو مگرمچھ سے بیر کون رکھتا ہے؟ اس سے بنا کے رکھتا ہے۔ ان لوگوں سے بنا کے رکھنی ہے۔ اس نے ایسے ان کو رام کیا، قاضی فائز عیسیٰ نے انہیں جان چڑھا یہ بیوقوفوں سے۔ نہیں، آپ کے خیال میں ان کو اپنی جان کی فکر پڑ گئی اس لیے انہوں نے کہا فیصلہ بدل دو، تو یہ تو عدل تو نہ ہوا کوئی اپنا رانا صاحب؟ بات یہ ہے، ہر کسی کو پہلے اپنی جان پیاری ہے، اس کے بعد دین ایمان کا چکر آتا ہے۔ یہ وہ مسلمان نہیں ہے جو شہید ہو جاتے تھے، یہ وہ مسلمان ہیں پہلے پیٹ بھرتے ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں پاکستان میں اور بھی مذہبی نفرت میں اضافہ ہوگا؟ نفرت میں اضافہ ہو رہا ہے دن بدن۔ اب مولوی جگہ جگہ کہہ رہے ہیں جہاں احمدی مل جائے اس کو قتل کردو۔ یہ کیا ہے؟ وہ کیا ہو رہا ہے؟ نفرت تو اتنی پھیل رہی ہے کہ یہ ایک دوسرے کے دشمن خود ہو رہے ہیں۔ انہوں نے اپنی گردن خود کاٹنی ہے۔ احمدیوں کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے بچائے گا اور اس نے بچایا ہے۔ نانا صاحب، اس طرح کی باتیں جب سپریم کورٹ کے جج کے بارے میں کی جاتی ہے تو اس وقت تو قانون حرکت میں آ جاتا ہے، اور جب کسی احمدی کے بارے میں کی جاتی تو اس وقت قانون کدھر ہوتا ہے؟ بادشاہ، جماعت احمدیہ کی فائلیں جب جاتی ہیں فیصلہ کرنے کے لیے کسی جج کے بھی پاس، وہ اپنا تبادلہ کرا لیتا ہے یا وہ فائل ہی نہیں کھولتا۔ اس پر پریشر ہوتا ہے کہ ختم نبوت والے آئیں گے، مجھے ڈرائیں گے، میرے بچوں کے اغوا کا بتائیں گے اور مجھے مارنے کی دھمکی دیں گے۔ مجھے کیا ضرورت ہے ایسے فیصلے کرنے کی؟
जमात अहमदिया की फाइलें ऐसी पड़ी हैं, जमात अहमदिया के लोग ऐसे ही जेलों में पड़े हैं, जमात अहमदिया के लोगों के लिए वकील नहीं मिलता, इनकी ये हालात है। बहुत शुक्रिया राणा साहब। थैंक यू। आज मैंने ये राणा साहब का मौक़िफ़ इसलिए लिया कि सोशल मीडिया पे आपने अभी सुना कि इस तरह का प्रोपेगेंडा किया जाता है, मगर जब इसकी इंक्वायरी की गई तो दूर दूर तक ऐसी किसी बात का तल्लक नहीं था। उलमा नई से नई कहानी सुना के लोगों को समझ बेवकूफ़ बनाते, क्योंकि हमारी अवाम में इतनी समझ नहीं है और शऊर नहीं है। जब तक हमारी अवाम खुद सोच समझ नहीं रखेगी, खुद को इंक्वायरी नहीं करेगी, खुद इस काबिल नहीं होगी, मगर इस काबिल छोड़ा भी नहीं अवाम को। चैनल को सब्सक्राइब करें। अभी देखते रफान अहमद खान साहब से भी एक प्रोग्राम लेंगे, जुड़े रहे हमारे साथ।